अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, बेस एकेडमी में मैं आपको वेलकम करता हूं। आज मैं आपको कोई सिलेबस की बुक नहीं पढ़ाऊंगा। आज मैं आपको कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी नहीं पढ़ाऊंगा। आज की जो वीडियो है ये आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आपकी सोच में कुछ ना कुछ चेंज ज़रूर आएगा। इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखने के लिए आप मेरे साथ रहिए। इस वीडियो में आपकी लाइफ के लिए बहुत सारे लेसन्स हैं, आपके करियर के मुतालिक बहुत सारे लेसन्स हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी। हम आजकल मैट्रिक का रिज़ल्ट आया हुआ है और बच्चे मुख्तलिफ कॉलेजेस में एडमिशन्स के लिए जा रहे हैं। तो आजकल जो सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है बच्चों के जहन में और पेरेंट्स के जहन में वो ये होता है कि हम अपने बच्चे को किस फील्ड में लेके जाएं कि हमारा बच्चा कामयाब हो जाए। हमारा बच्चा, अब यहाँ पर कामयाबी की डेफिनेशन भी हर बंदे की अलग अलग है। हमारे यहाँ जो कामयाबी की डेफिनेशन है वो ये है कि कौन बंदा कितने पैसे कमा रहा है। पैसे कमाना ज़िंदगी में ज़रूरी है, लेकिन याद रखें पैसे कमाना कामयाबी नहीं है। अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप कामयाब नहीं हैं। अगर आप सेटिस्फाइड हैं और आप पैसे कम भी कमा रहे हैं तो आप कामयाब हैं। खुशहाली ज़रूरी है, लेकिन खुशहाली प्रायोरिटी, टॉप प्रायोरिटी नहीं है। सबसे पहले आती है आपकी सेटिस्फैक्शन, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी खुशहाली या आपका अर्निंग, आप कितनी मनी, कितना पैसा कमा रहे हो। तो मेरे पास अक्सर बच्चे आते हैं, मुझसे पूछते हैं कि सर, पेरेंट्स भी आते हैं, मैं 2010 से बाकायदा पढ़ा रहा हूँ, तो काफ़ी अरसा हो गया, 9 साल हो गए, 10 साल होने वाले हैं। अक्सर मेरे पास बच्चे आते हैं, पेरेंट्स आते हैं, पूछते हैं सर हमें क्या करना चाहिए, किस चीज़ का स्कोप है, किस सब्जेक्ट का स्कोप है, हमें किस फील्ड में जाना चाहिए। तो पता मेरा जवाब क्या होता है? मैं सिंपली कहता हूँ किसी फील्ड का कोई स्कोप नहीं है, किसी सब्जेक्ट का कोई स्कोप नहीं है। ये बड़ा हैरान कुन है, ये कैसे मुमकिन है, ये आप कैसी बात कर रहे हैं? तो मैं उसका जवाब ये देता हूँ, याद रखें ज़िंदगी में स्कोप आपकी पर्सनैलिटी का है, आपकी शख्सियत का है, किसी सब्जेक्ट का कोई स्कोप नहीं है। अगर आप फिज़िक्स में बहुत अच्छे हैं और आप उसी को अपना पैशन बना लेते हैं, उसी को प्रोफेशन बना लेते हैं, उसी में मेहनत करते हैं, आप ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। और अगर आप कामयाब होंगे तो यकीनन आप पैसे भी कमा लेंगे। लेकिन अगर आप फिज़िक्स में अच्छे हैं और आप केमिस्ट्री में या बायोलॉजी में चले जाते हैं तो फिर आप बहुत मेहनत करेंगे, आप पैसे भी कमा लेंगे, लेकिन आप कामयाब नहीं होंगे। अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं अपने काम से तो आप कामयाब नहीं होंगे। तो मैंने ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स देखी हैं। मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं, लाइव एग्जांपल्स हैं मेरे सामने, जिन्होंने शायद वो बहुत बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में नहीं पढ़े, हो सकता है वो किसी प्रॉपर यूनिवर्सिटी में पढ़े ही ना हो, ठीक है। उन्होंने घर बैठ के प्राइवेट कहीं से MA कर लिया, मास्टर्स कर लिया, प्राइवेट बैचलर डिग्री ले ली, लेकिन उनका जो पैशन था, उनका जो शौक़ था, जिस चीज़ का उनमें टैलेंट था, उसको उन्होंने अडॉप्ट किया और उसी टैलेंट ने उनको कामयाब कर दिया। आज वो पैसे भी कमा रहे हैं और बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट पे जॉब भी कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ ये ट्रेंड है आजकल कि पेरेंट्स ये चाहते हैं कि जी हमारा बच्चा डॉक्टर ही बने, हमारा बच्चा इंजीनियर ही बने। अगर आपके बच्चे में डॉक्टर बनने की एबिलिटी नहीं है तो अगर वो डॉक्टर बन भी जाएगा तो कभी कामयाब नहीं होगा। पिछले दिनों की बात है, मैं न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था कि एक बच्चा है, MBBS के 3rd ईयर का किसी यूनिवर्सिटी का बच्चा था, उसने सुसाइड कर लिया जी। अब वो बच्चा तो MBBS कर रहा था, उसने क्यों सुसाइड किया? उसकी वजह उसने लिखी कि मेरे ऊपर स्टडीज़ का इतना प्रेशर है कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। तो जब आप किसी बच्चे को उसकी मर्जी के खिलाफ किसी फील्ड में भेजेंगे तो हो सकता है वो आपकी बात मान के वहाँ चला भी जाए, लेकिन वो उस प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। वो मेंटल डिसऑर्डर का शिकार हो जाएगा, वो एंजाइटी का शिकार हो जाएगा, वो डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा। तो खुदारा अपने बच्चों पर रहम करें। आप कभी भी एक गंदम के बीज से चावल की फसल नहीं उगा सकते। अगर आपका बच्चा डॉक्टर नहीं बना डजेंट मीन कि वो नाकाम हो गया। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसे वो करने दें, उससे पूछें आप क्या करना चाहते हो, उसमें उसको सपोर्ट करें। आप देखेंगे इंशाल्लाह वो अपनी लाइफ में अल्लाह की मदद से ज़रूर कामयाब हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से हर बच्चा इंजीनियर भी नहीं बन सकता, ठीक है। उसे जो बनना है आप उसे वो बनने दीजिए, आप उसकी उसमें सपोर्ट कीजिए। अच्छा जी, एक बड़ी मशहूर कहावत है, यू कैन नॉट जज अ फिश बाय इट्स एबिलिटी टू क्लाइंब द ट्री,
یعنی کہ آپ ایک مچھلی کی قابلیت کا اندازہ اس بات سے نہیں لگا سکتے کہ وہ آپ کو درخت پہ چڑھ کے دکھائے. بھائی مچھلی کی ایبلٹی کچھ اور ہے, اس کو تیرنا آتا ہے, وہ آپ کو تیر کے دکھائے گی, وہ درخت پہ چڑھ کے نہیں دکھائے گی. اسی لیے دنیا میں جتنے بھی بچے ہیں, ٹھیک ہے, کوئی بچہ یاد رکھے, سب سے پہلے کوئی بچہ نالائق نہیں ہے, کوئی بچہ نکما نہیں ہے. ہوتا یہ ہے کہ کسی میں ایک چیز کا ٹیلنٹ ہے تو دوسرے بچے میں کسی دوسری چیز کا ٹیلنٹ ہے. آپ وہ ٹیلنٹ ڈھونڈیے, تبھی وہ بچہ خود بھی سیٹسفائیڈ ہوگا اور اپنے ملک کے لیے بھی کوئی نہ کوئی پروڈکٹیو کام کر لے گا. آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ ہر طرف ڈگریوں کے انبار لگے ہوئے ہیں, لیکن پروڈکٹیوٹی کیا ہے ہماری؟ کچھ بھی نہیں. پروڈکٹیوٹی ہماری زیرو ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے مجبور کیا اپنے بچوں کو, بھائی تم سائنس ہی پڑھو, ٹھیک ہے, تم کیمسٹری پڑھو, تم فزکس ہی پڑھو, اس میں سکوپ ہے, تم جناب بایو ہی پڑھو, تم ڈاکٹر ہی بنو, تم انجینئر ہی بنو. ارے بھائی اس میں سکوپ نہیں ہوتا. ابھی میں آپ کو ایک حکایت سناتا ہوں مولانا رومی صاحب کی, اس سے آپ کو اندازہ ہوگا, آپ اس کو ریلیٹ کریں اپنی لائف کے ساتھ. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ مولانا رومی یہ لکھتے ہیں حکایت میں, ایک شارٹ سٹوری میں لکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا عالم تھا اور اس عالم کو کسی دوسرے شہر میں موو کرنا تھا. ان زمانوں میں یہ ہوائی جہاز اور اتنی جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس کی سہولتیں نہیں تھیں. تو اس کو دوسرے شہر جانے کے لیے کسی دریا میں سے گزرنا تھا. اب جب وہ دریا کے کنارے پہنچا, کشتی میں سوار ہونے لگا, تو کیا دیکھتا ہے کہ کشتی کا جو ملاح ہے وہ ایک نو عمر لڑکا ہے. اس کی عمر یہی کوئی 15 سے 20 سال کے درمیان ہوگی. وہ کشتی میں بیٹھ جاتا ہے, سفر کا آغاز ہوتا ہے. وہ عالم کیا کرتا ہے, اس بچے سے سوال کرتا ہے, اے نوجوان لڑکے مجھے بتا, تجھے پتا ہے کہ صرف اور نحو کا علم کیا ہوتا ہے؟ تجھے پتا ہے کہ منطق کیا ہوتی ہے؟ بچہ پریشان ہو جاتا ہے, وہ بہت شرمندگی سے اپنا سر ہلاتا ہے, وہ کہتا ہے حضرت مجھے نہیں پتا. تو وہ عالم فرماتے ہیں, تو نے اپنی آدھی زندگی برباد کر دی, تجھے منطق کا ہی نہیں پتا, تجھے صرف کا نہیں پتا, تجھے نحو کا نہیں پتا, تو نے تو اپنی زندگی برباد کر دی, آدھی زندگی برباد کر دی ہے. خیر بچے کو یہ سن کے بہت شرمندگی ہوئی, بچہ چپ چاپ بیٹھا رہا. سفر کے دوران کیا ہوا کہ اتفاقاً ان کی کشتی ایک بھنور میں پھنس گئی. بھنور جو دریا میں وہ اس طرح لہریں ہوتی ہیں, جب کشتی بھنور میں پھنس گئی تو یہ پرانے زمانے تھے, لائف جیکٹس تو ہوتی نہیں تھیں. اب یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ کشتی ڈوب جائے گی. خیر اس بچے نے بہت کوشش کی کشتی کو بچانے کی, لیکن کوئی امید پر نہ آئی, کچھ بھی نہ ہوا. اور جب اسے مکمل یقین ہو گیا اس بچے کو کہ اب کشتی ڈوب جائے گی, تو اس نے اس عالم سے پوچھا, حضرت کیا آپ کو تیرنا آتا ہے؟ تو فرمانے لگے نہیں. تو اب کشتی ڈوبنے کے بالکل قریب پہنچ چکی تھی. اس بچے نے چپو چھوڑے اور دریا میں چھلانگ لگا دی, اور چھلانگ لگاتے وقت اس نے ایک تاریخی جملہ کہا. اس بچے نے کہا, حضرت میری تو آدھی زندگی برباد ہوئی ہے, آپ کی تو پوری زندگی غارت ہوگی. اب اس سے ہمیں کیا سمجھ آتی ہے؟ آپ نے آج کل اکثر یہ ہمارے گھروں میں بھی ہوتا ہے کہ ہمارے کچھ دوست یا ہمارے کچھ بزرگ یا ہمارے بڑے وہ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں اور پوچھنا شروع کر دیتے ہیں بچوں سے, ہاں بچے بھی بتا یہ میتھمیٹکس کا سوال ذرا مجھے کر کے دکھاؤ نا, یہ ذرا مجھے تم یہ کیمسٹری کا ایک فارمولا ذرا اس کو مجھے حل کر کے دکھاؤ. بچہ شرمندہ ہوتا ہے. ایسے نہ کریں, آپ سب کو ان کی ایبلٹیز کے مطابق جانچیں. تو آخر میں اس حکایت سنانے کے بعد یقیناً یہ حکایت آپ کی زندگی میں بہت کام آئے گی. میں آپ سے پھر کہوں گا, والدین سے خصوصی طور پہ کہوں گا کہ کریئر جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ کی مدد سے بن ہی جائے گا. آپ کا بچہ پیسے بھی کمانے لگ جائے گا, ٹھیک ہے, لیکن خوشحال بھی ہوگا. لیکن یہ چیزیں پریورٹی نہیں ہیں. آپ اپنے بچے کو خوش دیکھنا چاہتے ہو یا اپنے بچے کو امیر دیکھنا چاہتے ہو؟ اگر وہ امیر, اگر وہ خوش ہوگا, اگر وہ اپنے پیشن میں, اپنے شوق سے, اپنے پروفیشن میں محنت کرے گا تو وہ خوش ہوگا, وہ کامیاب ہوگا اور پیسہ تو پھر آ ہی جائے گا. اس کے ساتھ ہی بہت شکریہ اس ویڈیو کو دیکھنے کا. اللہ حافظ.